पंजाब के शहर गुजरावाला में एक हकीम साहब हुआ करते थे, जिनका मतलब एक पुरानी सी इमारत में होता था। हकीम साहब रोजाना सुबह मतलब जाने से कबल बीवी को कहते कि जो कुछ आज के दिन के लिए तुमको दरकार है एक चिट पर लिख कर दे दो। बीवी लिख कर दे देती। आप दुकान पर आकर सबसे पहले वो चिट खोलते, बीवी ने जो चीजें लिखी होती उनके सामने उन चीजों की कीमत दर्ज करते, फिर उनका टोटल करते, फिर अल्लाह से दुआ करते कि या अल्लाह मैं सिर्फ तेरे ही हुक्म की तामील में तेरी इबादत छोड़कर यहां दुनियादारी के चक्रों में आ बैठा हूं। जो ही तो मेरी आज की मतलूबा रकम का बंदोबस्त कर देगा मैं उसी वक्त यहां से उठ जाऊंगा। और फिर यही होता, कभी सुबह के 9:30, कभी 10 बजे हकीम साहब मरीजों से फारिग होकर वापस अपने गांव चले जाते। एक दिन हकीम साहब ने दुकान खोली, रकम का हिसाब लगाने के लिए चिट खोली तो वो चिट को देखते ही देखते रह गए। एक मर्तबा तो उनका दिमाग घूम गया, उनको अपनी आंखों के सामने तारे चमकते हुए नजर आने लगे, लेकिन जल्द ही उन्होंने अपने आसाब पर काबू पा लिया। आटे दाल वगैरह के बाद बेगम ने लिखा था बेटी के जहेज का सामान। कुछ देर सोचते रहे, फिर चीजों की कीमत लिखने के बाद जहेज के सामने लिखा ये अल्लाह का काम है, अल्लाह जाने। एक दो मरीज आए हुए थे, उनको हकीम साहब दवाई दे रहे थे। उस दौरान एक बड़ी सी कार उनके मतब के सामने आ रुकी। हकीम साहब ने कार या साहिब कार को कोई खास तवज्जो ना दी, क्योंकि कई कारों वाले उनके पास आते रहते थे। दोनों मरीज दवाई लेकर चले गए। वो सूटेड बूटेड साहब कार से बाहर निकले और सलाम करके बेंच पर बैठ गए। हकीम साहब ने कहा कि अगर आपने अपने लिए दवाई लेनी है तो इधर स्टूल पर आ जाएं ताकि मैं आपकी नब्ज देख लूं, और अगर किसी मरीज की दवाई लेकर जानी है तो बीमारी की कैफियत बयान करें। वो साहब कहने लगे हकीम साहब मेरा ख्याल है आपने मुझे पहचाना नहीं, लेकिन आप मुझे पहचान भी कैसे सकते हैं क्योंकि 15-16 साल बाद आपके मतलब में दाखिल हुआ हूं। आपको गुज़श्ता मुलाकात का अहवाल सुनाता हूं, फिर आपको सारी बात याद आ जाएगी। जब मैं पहली मर्तबा यहां आया था तो मैं खुद नहीं आया था, खुदा मुझे आपके पास ले आया था, क्योंकि खुदा को मुझ पर रहम आ गया था और वो मेरा घर आबाद करना चाहता था। हुआ इस तरह था कि मैं लाहौर से मीरपुर अपनी कार में अपने अबाई घर जा रहा था। ऐन आपकी दुकान के सामने हमारी कार पंचर हो गई। ड्राइवर कार का पहिया उतारकर पंचर लगवाने चला गया। आपने देखा कि मैं गर्मी में कार के पास खड़ा हूं। आप मेरे पास आए और आपने मतलब की तरफ इशारा किया और कहा इधर आकर कुर्सी पर बैठ जाएं। अंधा क्या चाहे दो आंखें, मैंने आपका शुक्रिया अदा किया और कुर्सी पर आकर बैठ गया। ड्राइवर ने कुछ ज्यादा ही देर लगा दी थी। एक छोटी सी बच्ची भी यहां आपकी मेज के पास खड़ी थी और बार बार कह रही थी चले ना, मुझे भूख लगी है। आप उसे कह रहे थे बेटी थोड़ा सब्र करो, अभी चलते हैं। मैंने ये सोचकर इतनी देर से आपके पास बैठा हूं, मुझे कोई दवाई आपसे खरीदनी चाहिए ताकि आप मेरे बैठने को ज्यादा महसूस न करें। मैंने कहा हकीम साहब मैं 4-5 साल से इंग्लैंड में होता हूं। इंग्लैंड जाने से कबल मेरी शादी हो गई थी, लेकिन अभी तक औलाद की नेमत से महरूम हूं। यहां भी बहुत इलाज किया और वहां इंग्लैंड में भी, लेकिन अभी किस्मत में मायूसी के सिवा और कुछ नहीं देखा।
آپ نے کہا میرے بھائی توبہ استغفار پڑھو، خدارا اپنے خدا سے مایوس نہ ہو، یاد رکھو اس کے خزانے میں کسی شے کی کمی نہیں۔ اولاد، مال و اسباب اور غمی خوشی، زندگی موت، ہر چیز اس کے ہاتھ میں ہے۔ کسی حکیم یا ڈاکٹر کے ہاتھ میں شفا نہیں ہوتی، اور نہ ہی کسی دوا میں شفا ہوتی ہے۔ شفا اگر ہوتی ہے تو اللہ کے حکم سے ہونی ہے۔ اولاد دینی ہے تو اسی نے دینی ہے۔ مجھے یاد ہے آپ باتیں کرتے جا رہے تھے اور ساتھ ساتھ پڑیاں بنا رہے تھے۔ تمام دوائیاں آپ نے 6 حصوں میں تقسیم کر کے 6 لفافوں میں ڈالی، پھر مجھ سے پوچھا کہ آپ کا نام کیا ہے؟ میں نے بتایا میرا نام محمد علی ہے، اور آپ نے ایک لفافے پر محمد علی اور دوسرے پر بیگم محمد علی لکھا۔ پھر دونوں لفافے ایک بڑے لفافے میں ڈال کر دوائی استعمال کرنے کا طریقہ بتایا۔ میں نے بے دلی سے دوائی لے لی، کیونکہ میں تو صرف کچھ رقم آپ کو دینا چاہتا تھا، لیکن جب دوائی لینے کے بعد میں نے پوچھا کتنے پیسے؟ آپ نے کہا بس ٹھیک ہے، میں نے زیادہ زور نہیں ڈالا۔ تو آپ نے کہا کہ آج کا کھاتا بند ہو گیا ہے۔ میں نے کہا مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آئی۔ اس دوران وہاں ایک اور آدمی آ چکا تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ کھاتا بند ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آج کے گھریلو اخراجات کے لیے جتنی رقم حکیم صاحب نے اللہ سے مانگی تھی وہ اللہ نے دے دی، مزید رقم وہ نہیں لے سکتے۔ میں کچھ حیران ہوا اور کچھ دل میں شرمندہ ہوا کہ میرے کتنے گھٹیا خیالات تھے، اور یہ سادہ سا حکیم کتنا عظیم انسان ہے۔ میں نے جب گھر جا کر بیوی کو دوائیاں دکھائیں اور ساری بات بتائی تو بے اختیار اس کے منہ سے نکلا وہ انسان نہیں کوئی فرشتہ ہے، اور اس کی دی ہوئی ادویات ہمارے من کی مراد پوری کرنے کا باعث بنے گی۔ حکیم صاحب آج میرے گھر میں 3 پھول اپنی بہار دکھا رہے ہیں۔ ہم میاں بیوی ہر وقت آپ کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ جب بھی پاکستان چھٹی آیا کار ادھر روکی لیکن دکان کو بند پایا۔ میں کل دوپہر بھی آیا تھا، آپ کا مکتب بند تھا۔ ایک آدمی پاس ہی کھڑا ہوا تھا، اس نے کہا اگر آپ کو حکیم صاحب سے ملنا ہے تو آپ صبح 9 بجے لازماً پہنچ جائیں، ورنہ ان کے ملنے کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، اس لیے میں آج صبح سویرے آپ کے پاس آ گیا ہوں۔ محمد علی نے کہا کہ جب 15 سال قبل میں نے یہاں آپ کے مکتب میں آپ کی چھوٹی سی بیٹی دیکھی تھی تو میں نے بتایا تھا کہ اس کو دیکھ کر مجھے اپنی بھانجی یاد آ رہی ہے۔ حکیم صاحب ہمارا سارا خاندان انگلینڈ سیٹل ہو چکا ہے، صرف ہماری ایک بیوہ بہن اپنی بیٹی کے ساتھ پاکستان میں رہتی ہے۔ ہماری بھانجی کی شادی اس ماہ کی 21 تاریخ کو ہونا تھی۔ اس بھانجی کی شادی کا سارا خرچ میں نے اپنے ذمہ لیا تھا۔ 10 دن قبل اسی کار میں اسے میں نے لاہور اپنے رشتہ داروں کے پاس بھیجا کہ شادی کے لیے اپنی مرضی کی جو چیزیں چاہیے خرید لے۔ اسے لاہور جاتے ہی بخار ہو گیا، لیکن اس نے کسی کو نہ بتایا۔ بخار کی گولیاں ڈسپرین وغیرہ کھاتی اور بازاروں میں پھرتی رہی۔ بازار میں پھرتے پھرتے اچانک بے ہوش ہو کر گری۔ وہاں سے اسے ہسپتال لے گئے۔ وہاں جا کر معلوم ہوا کہ اس کو تو 104 ڈگری بخار ہے، اور یہ گردن توڑ بخار ہے۔ وہ بے ہوشی کے عالم میں ہی اس جہان فانی سے کوچ کر گئی۔ اس کے فوت ہوتے ہی نہ جانے کیوں مجھے میری بیوی کو آپ کی بیٹی کا خیال آیا۔ ہم میاں بیوی نے اور ہماری تمام فیملی نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم بھانجی کا تمام جہیز کا سامان آپ کے ہاں پہنچا دیں گے۔ شادی جلد ہو تو اس کا بندوبست خود کریں گے، اور اگر ابھی کچھ دیر ہے تو تمام اخراجات کے لیے رقم آپ کو نقد پہنچا دیں گے۔
आपने ना नहीं करनी, आप अपना घर दिखा दें ताकि सामान का ट्रक वहां पहुंचाया जा सके। हकीम साहब हैरान और परेशान, यूं गोया हुए, मोहम्मद अली साहब आप जो कुछ कह रहे हैं मुझे समझ नहीं आ रहा, मेरा इतना दिमाग नहीं है। मैंने तो आज सुबह जब बीवी के हाथ की लिखी हुई चिट यहां आकर खोल कर देखी तो मिर्च मसाले के बाद जब मैंने ये अल्फाज पढ़े, बेटी का जहेज का सामान, तो आपको मालूम है मैंने क्या लिखा? आप खुद ही चिट जरा देखें। मोहम्मद अली साहब ये देखकर हैरान रह गए कि बेटी के जहेज का सामान लिखा हुआ था, ये काम अल्लाह का है, अल्लाह जाने। मोहम्मद अली साहब यकीन करें, आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ था कि बीवी ने चिट पर चीज लिखी हो और मौला ने उसका उसी दिन बंदोबस्त ना कर दिया हो। वाह मौला वाह, तू अजीम है, तू करीम है। आपकी भांजी की वफात का सदमा है, लेकिन उसकी कुदरत पर हैरान हूं कि वो किस तरह अपने मुआजिज़े दिखाता है। हकीम साहब ने कहा, जब से होश संभाला है एक ही सबक पढ़ा कि सुबह विर्द करना है, राज़िक राज़िक तू ही राज़िक, और शाम को शुक्र शुक्र मौला तेरा शुक्र।